जैसे ही कंप्लीट होते हैं तो वेकेशन स्टार्ट हो जाती हैं। अब वेकेशंस भी बीच में आ गई, पेपर्स भी बीच में आ गए, बुक्स का स्टार्ट करना पढ़ना भी बीच में आ गया, और अब जाके स्कूल खुलेंगे। आपको पता है कि जो अनाउंसमेंट गवर्नमेंट की तरफ से की गई है, तो ये तमाम चीजें और बच्चों का डिफरेंट अंदाज में पढ़ना रिजल्ट किस हद तक मुतासिर होगा ओवरऑल? जी बिल्कुल, बहुत अच्छा आपने एक्सप्लेन किया। देखिए, पहली बात तो ये कि क्राइसिस जब भी आता है उसमें सिचुएशन नॉर्मल नहीं रहती, और ना ही एक्सपेक्ट करना चाहिए कि वो सिचुएशन नॉर्मल रहेगी। तो पहली बात तो ये समझने वाली है कि जब भी कोई क्राइसिस आए सिचुएशन नॉर्मल नहीं होगी। ठीक है। आपने जितनी भी बातें एक्सप्लेन की बहुत अच्छे तरीके से, वो नॉर्मल सिचुएशन की बात है। ठीक है। इसमें टीचर्स का भी रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। जिस सूरत-ए-हाल की आपने निशानदेही की, उन्हें ज्यादा इन्वॉल्व होना है, ज्यादा आसान तरीके से गाइड करना है। इसमें पेरेंट्स का रोल भी बढ़ गया कि पेरेंट्स को अब बच्चों के साथ साथ रह के उनको इसका आदी बनाना है, और डेफिनेटली बच्चों का रोल तो है ही। जहां तक आपने बात की रिजल्ट के इफेक्ट होने की, तो उसमें बिल्कुल ये कह देना कि रिजल्ट इफेक्ट नहीं होगा, मेरा ख्याल मुनासिब नहीं है। कुछ फर्क तो पड़ेगा, अंडरस्टैंडिंग का फर्क पड़ेगा, एक कांटेक्ट का फर्क पड़ेगा, एक पढ़ाई के तरीकेकार का फर्क पड़ेगा, लेकिन जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि कम से कम मुकम्मल टाइम जाया होने से बेहतर है कि आप फर्क डाल लें थोड़ा सा, लेकिन एटलीस्ट कुछ ना कुछ आप डिलीवर करें। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये ई लर्निंग बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, और अभी तो पाकिस्तान टेलीविजन के तवसत से भी गवर्नमेंट ने ई लर्निंग शुरू करवा दी है। मुख्तलिफ सब्जेक्ट की क्लासेस हो रही हैं, उसको पीटीवी के जरिए डिलीवर करवाया जा रहा है, तो इससे फायदे तो हैं, लेकिन आइडियल सिचुएशन एक्सपेक्ट करना क्राइसिस में जाहिर है वो एक नामुमकिन सी बात है। बिल्कुल ठीक है जनाब, जिस तरीके से ई लर्निंग के हवाले से हमने बात की, यकीनन इसके लिए ना टीचर्स प्रिपेयर थे ना स्टूडेंट्स प्रिपेयर थे, लेकिन प्लस पॉइंट मैं ये कहूंगी कि प्रिपेयर ना होने के बावजूद भी चीज को पिक करने की कोशिश करना, दिस इज अ प्लस पॉइंट फ्रॉम टीचर्स एंड फ्रॉम स्टूडेंट्स। क्या कहेंगे स्टूडेंट्स के हवाले से? तो हमने बात की पेरेंट्स का बड़ा किरदार है जनाब, ये एक ऐसी मैं कहती हूँ कि मिथ है, एक ऐसा पॉइंट है, एक ऐसा टॉपिक है जिस पर ऐसे कई प्रोग्राम्स हो सकते हैं। पेरेंट्स का किरदार और पेरेंट्स की जानिब से दी जाने वाली तरबियत, वो तो हमेशा से ही हम बचपन से आप भी सुनते आ रहे होंगे बड़ों से कि तरबियत का बड़ा रोल होता है इंसान की जिंदगी में, उसकी शख्सियत पर और उसके लाइफस्टाइल पर। अच्छा, आजकल पेरेंट्स की क्या तरबियत होनी चाहिए बच्चों को? हमारे यहाँ ये समझा जाता है कि तरबियत सिर्फ और सिर्फ बचपन में होती है, और जब बचपन में तरबियत आपकी कंप्लीट हो जाती है तो फिर आगे बच्चे ने खुद ही से लाइफ को अपनी स्पेंड करना होता है। मेरा ये जाती कहना है कि तरबियत हर कदम पर होती है। आज के प्रोग्राम में अगर आप मेरे साथ यहाँ पर बैठे हैं तो मैं आपसे भी कुछ ना कुछ सीख के उठूंगी, आप मुझसे कुछ सीख के उठेंगे, तो तरबियत का अमल तो जारी रहता है। क्या कहेंगे आजकल पेरेंट्स को अपने बच्चों के लिए किस किस्म के ख्यालात रखने हैं, किस तरीके से गाइडलाइन देनी है, किस तरीके से मैनेज करना है और किस तरीके से वक्त को स्पेंड करना है? जी, बहुत अहम बात आपने की। देखिए, तरबियत के बारे में तो यही सुनते आए हैं, और ये फैक्ट है कि माँ की गोद पहली दरसगाह है तरबियत की। बाप माँ दोनों बच्चे की किसी भी शख्सियत की, बड़े की बुनियाद जो है तरबियत की, वो फैमिली से बनती है। और दूसरा पॉइंट भी बिल्कुल मैं आपसे एग्री करूंगा कि तरबियत कोई एक खास एज तक मखसूस नहीं है। जब तक आप दुनिया से चले नहीं जाते तरबियत होती है, तरबियत की अहमियत है। जहां तक सवाल किया आपने वालिदैन को क्या करना चाहिए, तो पहली बात है कि उन्हें अपनी खुद पहले तरबियत पे तवज्जो देनी चाहिए, तब वो तरबियत अपने बच्चों में ट्रांसफर कर सकेंगे। ठीक है। अब जिस तरीके से ये ऑनलाइन क्लासेस की आपने बात की, अगर पेरेंट्स को इसका आइडिया नहीं है, अगर पेरेंट्स को मोटिवेट बच्चे को नहीं करना आ रहा, वो स्किल सिखाना नहीं आ रहा, तो वो और प्रेशराइज कर देते हैं बच्चों को, और बच्चे घबराहट में या तो डिप्रेशन की तरफ चले जाते हैं या बागी हो जाते हैं। दूसरी बात, कोरोना की सिचुएशन में इस वक्त एबनॉर्मल किस्म के हालात हैं, अभी उसमें बेहतरी आ रही है, लेकिन मुकम्मल घर पे बंद होना, सारी एक्टिविटीज घर पे होना, हर वक्त कोरोना के बारे में खबरें सुनना, तो अगर पेरेंट्स इरिटेट हो रहे हैं, पेरेंट्स डिप्रेस हो रहे हैं, पेरेंट्स गुस्से में आ रहे हैं, तो जाहिर है वो क्या तरबियत करेंगे बच्चों की? ठीक है। बच्चे उनको देख देख के मजीद मुश्किलात का और उलझनों का शिकार होते हैं। उनका जो इमेच्योर ज़हन है वो कई कई ख्यालात बुनता रहता है, और इससे ज्यादा खराबियां पैदा होती हैं। लिहाजा पेरेंट्स को खुद ये जिम्मेदारी का सबसे पहले तो एहसास होना चाहिए कि माँ बाप बनना एक बहुत फख्र और खुशी की बात तो है, लेकिन ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। उस जिम्मेदारी को कैसे पूरा कर रहे हैं, उसमें पहले अपनी तरबियत पे तवज्जो दी जाए, और फिर बड़े ही टैक्टफुल अंदाज से, बड़े तरीके से बच्चों में वो चीज ट्रांसफर की जाए। ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी है पेरेंट्स। अपनी तरबियत पर तवज्जो कैसे दी जाए?
جی اس میں تو سب سے پہلے دیکھنا یہ ہے کہ بنیادی طور پہ ایک انسان ہونے کی حیثیت سے جو ہماری تربیت ہونی چاہیے کہ ہم نے بیہیو کیسے کرنا ہے, ہم نے کرائسس کو ہینڈل کیسے کرنا ہے, ہم نے اپنے گھر کی فائنینشیل مینجمنٹ کیسے کرنی ہے, ہم نے مہمانوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے, یہ بنیادی تربیت پیرنٹس کی تو ہونی چاہیے, لیکن اگر نہیں ہے تو اس پہ توجہ دیں. دوسری بات کہ اب ہم ایک رول ماڈل ہیں اپنے بچوں کے لیے, اس رول ماڈل کو کیسا دکھنا چاہیے, کیسے بیہیو کرنا چاہیے, وہ بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہے. ابھی ہم بہت شکایت کرتے ہیں کہ بچے بچیاں سارا دن موبائل فون سے کھیلتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں دیکھتے ہیں. یہ 90% ان گھروں میں زیادہ ہے جہاں پہ ماں یا باپ خود بہت زیادہ انوالو ہیں موبائل فونز میں اور انٹرنیٹ میں. تو جب وہ بچے دیکھ رہے ہیں آپ کی ایکٹیویٹیز کو تو ظاہر ہے وہ بھی کریں گے. تو یہ تربیت کا ہونا کہ آپ نے اس چیز سے کس طریقے سے فائدہ اٹھانا ہے, کتنے ٹائم تک آپ کو اس کو یوز کرنا ہے, گھر میں جو آپ نے پورا دن گزارنا ہے کوارنٹین میں رہ کے اس میں کیسے آپ نے ٹائم کی ڈسٹریبیوشن کرنی ہے, یہ بہت بڑا چیلنج ہے. اور اس چیلنج میں وہی پیرنٹس کامیاب ہو سکتے ہیں جنہوں نے پہلے اپنی خود تربیت کی ہوئی ہے. آن لائن سٹڈیز کی ایک طرف ہم بات کرتے ہیں, دوسری طرف ہم بچوں کو کہتے ہیں کہ بھئی انہوں نے ہاتھوں میں موبائل, ٹیبز اور پی سیز کے آگے اپنے کیوں بیٹھ رہے ہیں, یعنی پرسنل کمپیوٹر. یہ بتائیے مجھے اورنگزیب صاحب کہ یقیناً بچے جو ہیں وہ ٹیکنالوجی, اور ایک وقت تھا کہ آپ نے بڑی اچھی اور خوبصورت بات کی ہے کہ جب کمپیوٹر نیا نیا آیا تھا تو اس کو ٹچ کرتے ہوئے بھی ہم لوگ گھبرا رہے ہوتے تھے کہ کچھ ہو ہی نہ جائے, کوئی فائل ادھر کی ادھر ہو جائے گی. اور اب ہمارے گھروں کے بچے اس کو یوز کر رہے ہوتے ہیں, ان کے لیے نارمل سی چیز ہے, پورا کا پورا کمپیوٹر اس موبائل کے اندر موجود ہے, جو چاہیں آپ اوپن کر لیں. اچھا یہ بتائیے کہ بچے جو ہیں والدین اپنے گلے سے اتارنے کے لیے, ٹائم گزارنے کے لیے بچوں کو ٹیبلٹس پکڑا دیتے ہیں, بچوں کو موبائل پکڑا دیا, ایکسٹرا موبائل ہے گھر میں وہ پکڑا دیا, یا جیب اتنی ہے تو نیا موبائل لے کر دے دیا, بچے اس پہ تم کھیلو, بچے کا ٹائم گزر ہے, بچہ گیمز پہ لگا ہوا ہے, گیمز کے دوران آپ کو پتہ ہے یوٹیوب کھولیں تو اچھا مواد بھی آ رہا ہوتا ہے, برا مواد بھی آ رہا ہوتا ہے. برا مواد لانے کے لیے لکھنا نہیں آپ کو پڑتا, وہ آٹومیٹکلی بیچ میں آ جاتا ہے. یہ بتائیے کہ بچوں کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے, میں کہتی ہوں بچوں کا کوئی قصور نہیں ہے, کیا کہیں گے کہ کس طرح بچائیں گے آپ جب ٹیکنالوجی اتنی ان ہو گئی کہ اس کے بغیر پڑھ بھی نہیں رہے, اس کے بغیر رہ بھی نہیں رہے, تو پھر بچائیں گے کیسے؟ دیکھیے اگر میں تھوڑی سی پریکٹیکل بات کروں, آپ ڈیٹیل سے کریں, تو مکمل طور پہ اس سے بچنا تو پاسبل نہیں ہے. جی اٹ شوڈ بی ویری کلیئر. اب اگر بچ نہیں سکتے تو اس کے منفی اثرات کو کیسے کم سے کم کر سکتے ہیں, اس پہ سوچنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیے اگر بچے موبائل اور کمپیوٹر سے آشنا نہ ہوتے تو آج کی جو آن لائن لرننگ ہے, جو آن لائن کلاسز ہیں, جو نالج کا اتنا بڑا خزانہ ہے, اس سے وہ محروم ہو جاتے. لیکن ساتھ ساتھ ماں باپ کو یہ بھی دیکھنا ہے, اور یہ بھی میں آبزرو کرتا ہوں کہ ماں باپ لاڈ پیار کی وجہ سے یا اپنی تربیت نہ ہونے کی وجہ سے بچے ان کو ڈکٹیٹ کر رہے ہیں, بچے ان کی تربیت کر رہے ہیں, جیسا بچے چاہ رہے ہیں ویسا ہی ماں باپ کر رہے ہیں. دس از ویری انفارچونیٹ. ماں باپ ہونے کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ آپ ہر وقت جلاد بن کے بچوں کو قید رکھیں, ڈانٹتے ڈپٹتے رہیں, لیکن ہرگز یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ جو وہ چاہیں آپ ان کی خواہش پوری کریں. یہ دونوں بہت ڈینجرس معاملات ہیں. اس پہ پیرنٹس کی تربیت ہونا ضروری ہے کہ ہم ٹیکنالوجی سے نہیں بچ سکتے تو کم سے کم ہم اس طریقے سے ان کو ٹیون کریں, ان کے ساتھ بیٹھ کے سیٹنگز کریں, ان کو گائیڈ کریں, اخلاقی باتیں بتائیں, موبائل فون کے, انٹرنیٹ کے, کمپیوٹر کے پازیٹیو اثرات پہ زیادہ بحث کریں, تاکہ وہ اگر بچ نہیں بھی سکتے اس کے استعمال سے, ایوائڈ نہیں کر سکتے, تو کم از کم انہیں بھی پتا ہو کہ اس سے میں نے فائدے کیا حاصل کرنے, اور جو نقصانات والی چیزیں ہیں ان سے وہ بچنا شروع کر دیں. یہی پاسبل ہے. ٹیکنالوجی سے مکمل طور پہ بچاؤ ممکن نہیں, ممکن ہی نہیں ہے. دس از ناٹ پاسبل. بچے پہلے اسکول جاتے تھے, پھر سیکنڈ ٹائم اپنی اپنی اکیڈمی انسٹیٹیوٹ چلے جانا, پھر اس کے بعد شام کو گراؤنڈ چلے جانا سپورٹس کے لیے, رات کو گھنٹے کے لیے قاری صاحب سے پڑھا, اور پھر اس کے بعد گھنٹہ ایک آدھا گھنٹہ ٹی وی دیکھا اور سو گئے. صبح پھر وہی روٹین ہے, 5 بجے اٹھنا ہے, تیاری کرنی ہے, نماز پڑھنی ہے, اور آگے سارا دن کا جو معمول ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. لیکن یہ ساری کی ساری روٹین ہو چکی جناب درہم برہم. اب نہ اسکول جانا ہے, نہ بچوں نے اکیڈمی جانا ہے, نہ پلے گراؤنڈ جانا ہے, نہ باہر جانا ہے, ٹوٹلی سارے کا سارا. میں تھوڑا سا حیران ہو گیا تھا کہ آپ کس زمانے کی بات کرنے لگ گئی ہیں. جی تو آپ نے خود ہی کہہ دیا پھر کہ یہ تو درم برم